कहने को तो ये एक फुटबॉल की एक इवेंट की मेजबानी थी, मगर मेजबान ने मेहमानों को इस्लाम का वो हकीकी रंग पेश किया कि जिसे दुनिया सराहे बगैर न रह सकी। मारूफ मजहबी स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक को लेक्चर के लिए मदऊ किया गया, जहां वो पूरे टूर्नामेंट में मजहबी लेक्चर्स देंगे। तमाम स्टेडियम्स में वजू खाने और नमाज पढ़ने के लिए जगह बनाई गई और ये खूबसूरत आगाज तिलावत कुरान पाक से हुआ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। कुदरत कब किससे कौन सा काम ले ले कोई नहीं जानता। आलम इस्लाम की तरक्की और उम्मत के दावे और नारे तो बड़े लीडर और ममालिक करते रहे, लेकिन शायद दुनिया को इस्लाम का हकीकी तारुफ करवाने का कुर्रा कुदरत ने कतर के नाम निकाला था। कहने को तो ये एक फुटबॉल की एक इवेंट की मेजबानी थी, मगर मेजबान ने मेहमानों को इस्लाम का वो हकीकी रंग पेश किया कि जिसे दुनिया सराहे बगैर न रह सकी। एक तरफ जहाँ अरब ममालिक मगरब से मगलूब और मुतासर होते नजर आते थे, वहाँ कतर ने एक मिसाली इस्लामी रियासत की हैसियत से मेज़बानी का बेहतरीन मुजाहरा करते हुए दुनिया पर साबित कर दिया कि इस्लाम अमन और भाईचारे, तरक्की और फ़रोग़ इंसानियत का बेहतरीन रास्ता और ज़रिया है। मगरब में इस्लाम के बारे में गलत अकायद और नज़रियात और इस्लामोफोबिया जैसे खुद साख्ता बुतों को इंतहाई खूबसूरती से गिराते हुए बेहतरीन तारुफ से दुनिया के साथ साथ इस्लामी ममालिक को भी वर्ताए हैरत में डाल दिया। फुटबॉल को दुनिया के सबसे बड़े मुकाबले का आगाज 20 नवंबर 18 दिसंबर 2022 तक मुनक्किद हुआ, मगर इससे पहले और इब्तदाई तकरीबात में कतर ने ऐसा आगाज किया जिसकी मिसाल नहीं मिलती। अरब दुनिया में मुनक्किद होने वाला पहला और एशिया में मजमूई तौर पे दूसरा वर्ल्ड कप है, और एक तरफ जहां दुनिया के बेहतरीन स्टेडियम बनाए गए और मेहमानों के लिए बेहतरीन इंतजामात किए गए, वहीं आगाज पर इस्लाम का तारुफ भी जबरदस्त अंदाज में किया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत, अमाल सालेह और सदका के हवाले से मुतअद्दिद अहादीस को हर जगह आवेजा किया गया। एयरपोर्ट्स, होटल्स, शहराओं, स्टेडियम्स के कुर्बो जवार में ऐसे बोर्ड नस्ब किए गए जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका से मुज़य्यन है। वर्ल्ड कप के दौरान दुनिया भर से आए हुए शायकीन को इस्लामी तालीमात से रोशनास कराने की दावत और तबलीग का खुसूसी एहतमाम किया गया। मारूफ मजहबी स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक को फीफा वर्ल्ड कप के दौरान लेक्चर के लिए मदऊ किया गया, जहां वो पूरे टूर्नामेंट में मजहबी लेक्चर्स देंगे। तमाम स्टेडियम्स में वजू खाने और नमाज पढ़ने के लिए जगह बनाई गई है। स्टेडियम में मैचेस के दौरान शराब बेचने और पीने पर पाबंदी है। कतर में होने वाले इस वर्ल्ड कप में कतरी हुकूमत ने हम जिन्स परस्तों को छूट देने से इनकार किया, लेकिन जिस चीज ने दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया, वो तमाशाइयों को मशहूर कर दिया, वो 20 साल कारी गनीमुल मुफ्ताह कि कुरान पाक की आयात की तलावत, जो फीफा वर्ल्ड कप के सफीर भी हैं, और शायद ये पहला मौका था कि फीफा वर्ल्ड कप की तकरीब का आगाज तिलावत कुरान पाक से हुआ। एक दौर था, एक वो भी कल्चर है जहां वक्का वक्का से हुआ, आज ये भी कल्चर है, यानी कुरान पाक से इसका आगाज हुआ, लेकिन इसका कभी मेरे ख्याल में किसी ने कभी सोचा ही नहीं होगा। हाँ, मेरा ख्याल है कि दुनिया अब एक दूसरे को कल्चर एडॉप्शन की तरफ आ रही है। उनका कल्चर उनके साथ, हमारा कल्चर हमारे साथ, हम उनके कल्चर को इज्जत दें, वो हमारे कल्चर को इज्जत दें, और ये खूबसूरत आगाज तिलावत कुरान पाक से हुआ। फीफा वर्ल्ड कप 2022 की इफ्तिताई तकरीब में नामवर हॉलीवुड अदाकार मॉर्गन फ्रीमैन भी गरीमुल मुफ्ताह के साथ जलवागर हुए। मॉर्गन फ्रीमैन स्टेज के जमीन पर बैठकर गरीमुल मुफ्ताह से बातें की और उनसे सवाल किया कि दुनिया इतनी सारी कौमें, सकाफतें और नस्लें कैसे साथ रह सकती हैं, जिसके जवाब में गरीम ने कुरानी आयात पढ़ी, जिसका तर्जमा है कि ए लोगों, बेशक हमने तुम्हें एक मर्द और औरत से पैदा किया है और तुम्हें कौमों और कबीले बनाए हैं ताकि तुम एक दूसरे को पहचान सको। इस तिलावत पर जैसे वक्त थम सा गया और इस्लामी तारीख का यादगार लम्हा बन गया, और जब यूरोप समेत दुनिया भर में LGBT तहरीक सरगर्मियों पर कतर में पाबंदी आयद किए जाने पर इनके हकूक की बात की जा रही थी, वहीं कतर ने एक माजूर कारी से वर्ल्ड कप का इफ्तिताह कराकर दुनिया भर के माजूर अफराद के हौसले बुलंद करके अपनी तरजीहात दुनिया के सामने वाज़े कर दी। कतर ने साबित कर दिया कि हर मुल्क, हर खत्ता अपना कल्चर, अपनी तहजीब और अपनी रवायात का अमीन है,
اور یہی اس دنیا کی خوبصورتی ہے۔ مغرب کا اپنا کلچر، اپنی تہذیب ہے اور اپنا رنگ ہے، اس طرح مشرق کا اپنا کلچر، اپنا مذہب، اپنی تہذیب اور اپنا رنگ ہے۔ عرب سے لے کر عجم تک اور پوری دنیا میں ہر مذہب، ہر کلچر اور تہذیب بے پناہ رنگوں کا مجموعہ ہے، اور ان رنگوں کو ایک دوسرے کا مخالف اور دشمن نہیں بلکہ ایک الگ حیثیت اور مقام رکھنے والے کے طور پر دیکھا جائے۔ قطر نے جس خوبصورتی سے فیفا ورلڈ کپ میں اسلام کا تعارف کروایا، اس سے تہذیبوں کا تصادم یا کلیش آف سویلائزیشن کے تصورات کو نہ صرف رد کیا بلکہ محبت، یگانگت اور احترام کا خوبصورت تصور پیش کیا۔ کلیش آف سویلائزیشن یعنی تہذیبوں کا تصادم کا تصور بطور ایک نظریہ 1993 میں سامنے آیا، جب سیمیول ہنٹنگٹن، جن کے بارے میں اکثر ذکر کرتا رہا بہت سے معاملات کے اندر، نے اپنے ایک مضمون میں دیا تھا اور بعد میں اس پر تفصیلی کتاب لکھ ڈالی تھی۔ سیمیول ہنٹنگٹن نے اپنی کتاب کے بارے میں خود لکھا کہ اس کتاب کا مرکزی خیال یہ ہے کہ ثقافت اور ثقافتی شناخت جو وسیع ترین سطح پر تہذیبی شناخت ہوتی ہے، جو صد جنگ دنیا میں اتحاد اور انتشار اور تصادم کے تانے بانے بن رہی ہے، اور کتاب میں مصنف نے اپنے اس نظریے کو ثابت کرنے کی کوشش کی ہے اور کہا کہ موجودہ عالمی سیاست کی بنیاد تہذیب ہے، نہ کہ قوم یا نظریہ۔ مصنف نے لکھا ہے کہ مغرب کی طاقت زوال پذیر ہے، ایشیائی تہذیبیں اپنی بڑھتی ہوئی معاشی اور فوجی طاقت، جبکہ مسلمان اپنی بڑھتی ہوئی آبادی کی بنا پر مغرب کے لیے چیلنج پیدا کر دیں گے، اور ایک نیا عالمی نظام تہذیبی بنیادوں پر جنم لے رہا ہے، اور لوگ تہذیب و ثقافت کی بنیاد پر ہی جڑ اور کٹ رہے ہیں۔ اور پھر کلیش آف سویلائزیشن کو موضوع بنا کر لکھا کہ مغرب کا ٹکراؤ ممکنہ طور پر چین اور مسلم دنیا سے ہوگا، اور مغرب کو کہا کہ وہ مغربی شناخت پر قائم رہیں۔ اس بنیاد پر امریکہ اور یورپ متحد ہو کر غیر مغربی معاشروں کے چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ تھا وہ نظریہ جس کے زیر اثر اکثر مغربی ممالک نظر آتے ہیں اور پوری دنیا کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں، مگر یہ نظریہ نہ صرف غلط ہے بلکہ گمراہ کن ہے۔ اب جو کچھ قطر نے کر دکھایا ہے، تصادم کے بجائے باہمی انحصار کا یہ وہ تصور ہے جسے اب تک کوئی ملک شاذ ہی اس زبردست انداز میں پیش کر سکا۔ اس سے پہلے کبھی کوئی کر سکا نہ ممکن ہے، شاید آگے کی دنیا بہت عجیب و غریب دنیا ہے، بڑی دل فریب دنیا ہے، آگے ممکن ہے اس کا کوئی اور رنگ پیدا ہو۔ قطر نے آگے بڑھ کر ابتدا کر دی ہے۔ بہرحال اگر دنیا کو دکھا دیا ہے کہ یہ وہ خوبصورت تہذیب اور مذہب جس کا حقیقی دنیا سے اوجھل رکھا جا رہا تھا، اور دنیا کو وہ سب کچھ دکھایا جا رہا تھا، سنایا اور بتایا جا رہا تھا جس کا اسلام اور اسلامی ثقافت اور روایات اور تہذیب سے کوئی تعلق نہیں تھا، اور اسلامی تہذیب محبت اور بھائی چارے، انحصار اور باہمی پرامن، یا جس کو کہہ سکتے ہیں آپ پیسفل کو ایگزسٹنس پر یقین رکھتی ہے، نہ کہ تعصب، دشمنی اور بلا وجہ ٹکراؤ یا تصادم پر۔ اس وقت میں یقیناً شکریہ قطر اور قطر کو اسلام کا صحیح تعارف کروانے پر بے حد اور 100 بار شکریہ ادا کرنا چاہیے، اور ہمیں صرف اور صرف اس کو ہیش ٹیگ بنا دینا چاہیے کہ شکریہ قطر۔